अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको शाद और आबाद रखे। हमारे एक बहुत ही प्यारे सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था, आप एक वीडियो बनाओ जिसमें ये बताया जाए कि अगर कोई इंसान पाँचों वक़्त की नमाज़ पढ़ता है, तहज्जुद की नमाज़ भी पढ़ता है, रोज़ कुरान शरीफ भी पढ़ता है और बहुत सारी तस्बीह पढ़ता है, और इन सब के बावजूद अगर उस इंसान के रिज़्क में तंगी आती है, काम बिगड़ जाता है, नाकामी मिलती है, परेशानी आती है, काम में कमी आती है, मन परेशान रहता है, तो इन सब की क्या वजह है? तो मेरी आज की वीडियो स्पेशली आपके लिए। देखिए, अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया है कि तुम मुझे वैसा ही पाओगे जैसा मेरा गुमान करोगे। ये हम सब पढ़ते हैं लेकिन समझते नहीं। क्या तुम जानते हो जब मूसा के पीछे फौज लगी हुई थी तब अल्लाह ने क्यों समंदर को दो हिस्सों में बांट दिया? क्या तुम जानते हो कि जब हज़रत इब्राहीम को आग में जाने का हुक्म दिया गया तो उसने क्यों उस आग को ठंडा कर दिया? क्या तुम जानते हो कि उसने यूसुफ को क्यों कुएं में भी पाला? क्या तुम जानते हो कि उसने हाजरा को सहरा के में दरमियान में जमजम क्यों दिया? कि उसने हज़रत यूनुस को मछली के पेट में महफूज रखा? क्यों उसने ज़िक्रिया को उम्र के आखिरी हिस्से में पहली औलाद से नवाजा? इन सब में बस एक चीज़ मुशाबह थी, यकीन। सिर्फ इसलिए कि उनमें से किसी ने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने यकीन रखा कि खुदा रास्ता निकालेगा, और देखो, खुदा ने रास्ता निकाला। वो सब उस पर यकीन रख कर आगे बढ़ते रहे, और देखो, उस रब ने भी उन्हें मायूस नहीं किया। और तवक्कल तो यही है ना कि रास्ता ना हो और तुम कहो अल्लाह रास्ता बनाने वाला है। जब तुम उसका अच्छा गुमान करोगे तो तुम यकीन सब अच्छा ही पाओगे। और फिर देखो, राहें वहाँ से निकलेंगी जहाँ तुम्हारा वहमो गुमान भी नहीं हो सकता। मामलात खुदा के सुपुर्द कर देने वालों को फिर अपने फैसलों पे कभी अफसोस नहीं होता। दुख हद से बढ़ता है तो रातों की नींद उड़ जाती है। फिर वक्ते तहज्जुद आँख भले सो जाए पर दिल नहीं सोता। बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है, इंसान किसी चीज़ की शदीद ख्वाहिश रखे होता है, सालों से उसे मांग रहा होता है, सजदों में कबूलियत के औकात में, तहज्जुदों में, आंसुओं में, गर्ज हर मौके पर वो अपने रब से मांगता है। शायद वो रब से जुड़ता ही उस ख्वाहिश की तकमील की खातिर है। मगर फिर ऐसा होता है, अल्लाह उसकी आंखों के सामने उसकी उस ख्वाहिश को किसी और के हक में पूरा कर देता है। तब ये इंसान टूट कर गिरता है उस रब के आगे, किरची किरची वजूद लिए शिकवे करता है रब से कि क्यों किया तूने ऐसा। नाराज़ होता है अपने खालिक से कि मैंने तो इतना मांगा था तुझसे, तूने किसी और को दे दिया। मगर फिर कहीं अंदर से, बहुत अंदर से, उसकी सिसकती रूह से उसे आवाज़ आती है, जिसके पीछे तू भाग रहा था वो तो था ही सेरा। क्या तू इतना खुदगर्ज था कि अपने पैदा करने वाले के पास सिर्फ इसी ख्वाहिश की तकमील की तमन्ना लिए जाता था? तेरे सजदे जिसके लिए होने चाहिए थे उसमें भी अपनी ख्वाहिश को बुत बनाए पूज रहा था। फिर ऐसा ही तो होना था। मगर अच्छा हुआ तुझे समझ आई कि हकीकत क्या है, किससे जुड़ना है, किसकी ख्वाहिश रखनी है, सजदे किसके लिए खालिस करने हैं, आंसू किसके लिए बहाने हैं। अगर वो रब तेरी इस ख्वाहिश को पूरा कर देता तो तू तो सजदों में तड़प कर मांगता था ना, वो सजदे भी छूट जाते, तो अल्लाह को भूल जाता। तेरा रब ऐसा नहीं चाहता कि तू उसे भूले, इसलिए उसने तेरा दिल तोड़ा ताकि तू मज़ीद उस रब से जुड़ जाए। वो इस दिल को अपने मोहब्बत की तड़प से भर दे। हाँ, बाज़-औक़ात ऐसा भी होता है, कुछ ख्वाहिशात का पूरा ना होना ही हमारे हाथ में बेहतर होता है। वक्ती तौर पर दिल तो टूटता है, उस रब से जुड़ भी तो जाता है। अल्लाह यकीन करने वालों के लिए रास्ता बनाता है। और जानते हो, यकीन वाले कैसे होते हैं कि जब उनकी दुआएं भी उनके मुखालिफ हो जाएं, वो तब भी अल्लाह से मांगना नहीं छोड़ते। ऐसा यकीन कि जब उनकी सारी दुनिया उनकी आंखों के सामने बिखरती हुई दिखाई दे रही होती है, वो तब भी आसमान की जानिब देख कर कहते हैं, हमें पता है तू हमें थाम लेगा। तो बताओ फिर, क्या तुम इतना यकीन रखते हो उस पर कि अपने मंसूबों को उसके मंसूबों के लिए तर्क कर दो? नहीं, तुम तो फ़ौरन डर जाते हो और फिर ज़ोर ज़ोर से कहने लगते हो कि अल्लाह ने मेरी दुआएं तो ही सुनी ही नहीं, भूल गए हो। अल्लाह कहता है कि तुम क्या समझते हो? तुम कहोगे मैं ईमान लाया और फिर तुम आजमाए ना जाओ।
جان مارنی پڑتی ہے، تب جا کے اللہ ملتا ہے۔ یقین کی کڑی آزمائش کاٹنی پڑتی ہے، پھر جا کر معجزے ہوتے ہیں۔ تو پھر یقین رکھو، ایسا یقین کہ اگر اللہ تمہیں دائیں جانب چلنے کا کہہ رہا ہے تو تم چل دو، یہ جانتے ہوئے بھی کہ تمہاری چاہ اس جانب نہیں ہے۔ پھر دیکھو کیسے وہ بائیں کو دائیں طرف لے آتا ہے اور تمہیں راستے سے ایسی قدرتیں دکھاتا ہے جہاں سے تمہیں کچھ بھی ملنے کی توقع تک نہیں ہوتی۔ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں یہ نہیں دیا، اللہ نے ہمیں وہ نہیں دیا، یہ نہیں کیا، لیکن ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ اس نے ہمیں جو دیا ہے کیا ہم اس کے قابل ہیں؟ وہ جو کرتا ہے ہمارے لیے کیا ہم اس کے لیے وہ سب کرتے ہیں؟ جب ہم اس سے غافل ہو جاتے ہیں تو وہ ہم سے کیوں نہیں ہوتا غافل؟ جب ہم اسے چھوڑ دیتے ہیں تب وہ ہمیں کیوں نہیں چھوڑتا؟ جب ہم اس کے حکم کی لاج نہیں رکھتے تو وہ ہمارے آنسوں کی لاج کیوں رکھتا ہے؟ ہم یہ سب سوچتے ہی کہاں ہیں؟ ہم اپنی دنیاوی محبتوں میں کھو کر اس کی محبت کو خاطر میں لاتے ہی کہاں ہیں؟ مگر پھر بھی وہ ہم سے کبھی منہ نہیں موڑتا، ہمیشہ ہمارے لوٹ آنے کا انتظار کرتا ہے، ہماری تڑپتی ہوئی ایک آہ بھی نہیں سن سکتا اور ہمیں سب عطا کر دیتا ہے۔ جتنی محبت ہم ان انسانوں سے کرتے ہیں جو ہمیں رسوا کر دیتے ہیں، اتنی محبت اگر ہم اللہ سے کریں تو کبھی رسوا نہ ہو۔ بس یہ بات سمجھنے میں کبھی کبھار ہم ساری عمر لگا دیتے ہیں۔ سنو، میرا رب تو کبھی کسی انسان کو مایوس نہیں ہونے دیتا۔ وہ اگر امید کا ایک دروازہ بند کر دیتا ہے تو اس کے بدلے 10 دروازے اور کھول دیتا ہے، لیکن ان دروازوں کو دیکھ وہی سکتا ہے جو یقین کرتا ہے۔ اور جانتے ہو یقین کیا ہے؟ تب بھی آگے بڑھنا جب زندگی تھکا کر گرا دے، تب بھی مسکرانا جب مسکرانے کی کوئی وجہ نہ ملے، اور کہنا تو راضی تو میں بھی راضی، اس چیز کے لیے ہاتھ اٹھانا اور گڑ گڑانا جس کا ملنا ناممکن ہو۔ یہ یقین کی وہ کیفیت ہے جب انسان کا دل چیخ چیخ کر کہتا ہے میرا رب قادر ہے ہر شے پہ۔ جب انسان یہ یقین کر لیتا ہے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ پھر وہ 2 جہانوں کا بادشاہ اسے اپنی طاقت کے جلووں سے محروم رکھے؟ پھر تو میرا رب کہتا ہے تو نے اب مجھ پر یقین رکھا ہے نا، تو پھر دیکھ میں کہاں کہاں سے کیسے کیسے اسباب پیدا کرتا ہوں۔ پھر وہ وہاں سے وسیلے بھیجتا ہے کہ انسان دیکھتا رہ جاتا ہے۔ بس پھر ہر محرومی سے وہ انسان کو آزاد کر دیتا ہے اور اپنی محبت کی قید میں ڈال دیتا ہے۔ اور جس کو وہ اپنی محبت میں قید کر لے اس کے مقدر کی تو کیا ہی بات ہے۔ جب وہ معجزے کرنے پہ آتا ہے تو مجال ہے کوئی چیز رکاوٹ بنے؟ میرا رب تاک راتوں میں جلتا ہوا وہ چراغ ہے جس کے نور سے 2 جہاں مہکتے ہیں۔ کبھی نہیں ہوتا کہ اللہ کوئی چیز تم سے لے اور اس کے بدلے بہتر نہ دے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو اس نے تم سے لیا ہے اسے ہی تمہارے حق میں بہتر بنا کر تمہیں واپس کر دے۔ اس کی حکمتیں، اس کی مصلحتیں تم نہیں سمجھ سکتے، لیکن وہ تمہاری تکلیف سے خوب واقف ہے۔ وہ بس آزماتا ہے کہ میرا بندہ میری محبت کے لیے کس حد تک جاتا ہے۔ دعائیں التجائیں سب وہ سنبھال کے رکھتا ہے، اور پھر ان ذریعوں سے ہمیں نوازتا ہے کہ ہم دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں۔ تھک جانا برا نہیں، مایوس ہو جانا برا ہے، بہت برا ہے۔ اور مایوس انسان بس تب ہوتا ہے جب اسے اللہ کی طاقتوں پہ، اس کی رحمتوں پہ یقین نہ ہو، اور اپنی دعاؤں کی قبولیت کا یقین نہ ہو۔ جب یہ بات بھول جاتا ہے کہ جس نے یہ حالات پیدا کیے ہیں وہ یہ حالات بدل بھی تو سکتا ہے نا۔ دیکھو، ہر چیز انسان کے بس میں نہیں ہوتی، بلکہ کوئی بھی چیز انسان کے بس میں نہیں ہوتی جب تک اللہ نہ چاہے۔ پھر اس سے مایوس کیوں ہونا جس کے حکم کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا، جس کے ایک حکم پہ کائنات بنا دی گئی اور ایک ہی حکم پہ ختم بھی کر دی جائے گی۔ مایوس تو وہ ہوتے ہیں جن کے پاس اللہ نہیں ہوتا۔ ہمارے پاس تو اللہ ہے، یعنی بادشاہوں کا بادشاہ، یعنی تمہارا آخری اور واحد مددگار۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کرے اور آپ کی تمام دعائیں قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔